दोस्तों, इमाम मेहदी का मसला उम्मत की अकीदे से जुड़ा हुआ मसला है, इसलिए जब इस किस्म की तहरीरें सामने आती हैं तो पूरी उम्मत मुस्लिमा की नजरें उस तरफ उठ जाती हैं। मुझे लगता है कि ये कोई बातिल का एजेंट है जिसने अपने नाम के साथ मुफ्ती और कासमी का साबिका और लाहिका लगा रखा है। इससे पहले एक बंदे ने लिखा था कि साद कांदलवी हफिज़ल्लाह मिन्हु इस्लाम की हक्कानियत की दलील हैं। उसके जुमले से मालूम होता है कि उसके पीर साहिब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम से भी अफजल हैं। दरअसल सामीन व नाज़रीन, सच यही है कि तबलीगी जमात अब देवबंदियों के गले की हड्डी बन चुकी है, जो न निगलते बनती है और न ही उगलते। इसीलिए ख़ुद देवबंदी हलक़े से आज से कई साल पहले तबलीगी जमात को संगीन फितने का नाम दिया था, जैसा कि इस किताब का नाम रखा गया है, क्योंकि इस किताब में तबलीगी जमात ही की नकाब कुशाई की गई है और उसकी हकीकत को वाज़ेह किया गया है, उजागर किया गया है। सामाईन, तबलीगी जमात वाले आए दिन अपने अमीर यानी साद कांधलवी को आए दिन कुछ न कुछ कहते। एक तो साद कांधलवी खुद ही गुमराही पे गुमराही फैलाते रहते हैं, लेकिन उनके मानने वाले जो उनके मुरीद हैं, अंधभक्त हैं, वो भी गुमराहियाँ फैलाने में अपने पीर से कम नहीं है। अभी हाल ही में एक कासमी मुफ्ती ने साद कांधलवी को इमाम मेहदी कहा है, जिस पर ख़ुद देवबंदी हलक़े में ज़लज़ला बरपा है, और उसे ही आज की इस वीडियो में पेश करने वाला हूँ। बातिल का रद्द करेंगे, हम हैं बरेली वाले। कल से सोशल मीडिया में एक मुफ्ती की तहरीर आम है जिसने काफ़ी हलचल मचा रखी है। सामाईन, अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि किस मुफ्ती ने कौन सी ऐसी बात कह दी जिसकी वजह से सोशल मीडिया पर हलचल मचा हुआ है, तो इसके लिए सामाईन आपको मक्की एजाज़ी का वो बयान याद होगा जो मैंने अपनी कई वीडियो में पेश किया है, जिसमें देवबंदी मशहूर होने के लिए क्या करते हैं ये बताया है। अगर याद नहीं है तो मुलाहिज़ा कीजिए इस वीडियो क्लिप को। एक आदमी ने कहा, उसने कहा जी मैं अभी भी पढ़ के आया हूँ, कोई मुझे वजीफ़ा बताएं कि मेरी शोहरत हो जाए कि जी बड़ा मौलवी है, बड़ा खत। उन्होंने कहा यार ये शोहरत के लिए ऐसा करो, तुम कह दो कव्वा हलाल है, बस 1 मिनट में मशहूर हो जाओगे सारे इलाके में, कव्वा हलाल कव्वा हलाल, शोहरत हो गई। मशहूर होने का, शोहरत पाने का ये तरीक़ा देवबंदियों में बहुत ही मकबूल है। देवबंदी उलमा आए दिन इस तरीक़े पर अमल करते हैं और अपने आप को मशहूर करते हैं, शोहरत हासिल करते हैं। जैसा कि अभी 1-2 दिन पहले एक कासमी मुफ्ती ने ऐसा ही किया है। उसकी हकीकत क्या है ये सुनिए इस वीडियो क्लिप में। दरअसल हुआ ये कि सादी ग्रुप के एक बंदे ने साद कांदलवी हफिज़ल्लाह मिन्हु के बारे में चंद जुमले लिखे थे। उसके बाद एक इमेज शाये किया जिसमें लिखा था, हज़रत जी के आशिक एक बार ज़रूर पढ़ें, हज़रत जी से मोहब्बत है, सुभान अल्लाह ज़रूर लिखें। उसके जवाब में काफ़ी तबसरे आए, मगर एक तबसरे ने ज़लज़ला बर्पा कर दिया। मुफ्ती जमील अहमद कासमी नामी एक जमाती ने लिखा, इमाम महदी खलीफतुल मुस्लिमीन मौलाना साद साहब से मुझे लामहदूद मोहब्बत है। अगर हज़रत जी न होते तो न दुनिया, आसमान, ज़मीन, कायनात कुछ भी न होती। आखिरी ज़माने के इमाम महदी हज़रत जी ही हैं, इसमें कोई शक नहीं। सुना और पढ़ा अपने सामाईन। साद कांधलवी न होते तो न ये दुनिया होती, न ये आसमान होता, न ये ज़मीन होती, न ही ये कायनात होती। ये सब साद कांधलवी की वजह से है, और उसे खलीफतुल मुस्लिमीन और इमाम मेहदी भी लिखा है। लेकिन सामाईन, साद कांधलवी को इमाम मेहदी कहने में ये कासमी मुफ्ती अकेले नहीं है, बल्कि और भी कई लोगों ने इमाम मेहदी साद कांधलवी को कहा है। सबूत के लिए आगे इसी वीडियो को मुलाहिज़ा फरमाएं। सामईन, साद कांदलवी हफिज़ल्लाह मिन्हु को इमाम महदी कई लोग कह चुके हैं। 2 सबूत आप भी देख लीजिए। राई पठान लिखता है, मुझे लगता है कि हज़रत जी इमाम महदी हैं। अब्दुल रज़्ज़ाक़ नामी एक जमाती ने लिखा, अरे हुजूर ये हज़रत जी इमाम महदी मौलाना साद साहब दामत फ़यज़ुहुम ही हैं, जो उन्होंने खुद वापस मैसेज किया था। सामईन, साद कांदलवी हफिज़ल्लाह मिन्हु को अगरचे कई लोगों ने महदी कहा, मगर इस मुफ्ती और कासमी ने तो हद ही कर दी। उसके जुमले से मालूम होता है कि उसके पीर साहिब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तमाम अंबिया अलैहिमुस्सलाम से भी अफजल हैं। मुझे लगता है कि ये कोई बातिल का एजेंट है जिसने अपने नाम के साथ मुफ्ती और कासमी का साबिका और लाहिका लगा रखा है। इससे पहले एक बंदे ने लिखा था कि साद कांदलवी हफिज़ल्लाह मिन्हु इस्लाम की हक्कानियत की दलील हैं। जी हाँ सामाईन, एक तबलीगी ने यहाँ तक कहा था कि साद कांधलवी का मुसलमान होना ये इस्लाम के सही होने की निशानी है। सुने इस वीडियो में उसने और क्या क्या कहा था। हम जो वक्त का अमीर होता है उसी पर हालात मुनकशिफ होते हैं। बेशक बेशक बेशक, समझे जी। और जो वक्त का अमीर नहीं होता है उस पर हालात मुनकशिफ है। तो मुआसात साहब के ऊपर मिन जानिबिल्लाह जो हालात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके दिलों में डालते हैं, जो मिन जानिबिल्लाह हालात का उरूज होता है,
وہ آج کے دور میں کسی عالم کا نہیں ہے، جو عالم کے امیر ہیں. سمجھیے، وہ بندہ مواسات اپنا کھاتا ہے اور جو بات حق ہے اس کو کہہ دیتا ہے. آپ کتنے بھی فتوی بازی کرو وہ رجوع نہیں کرتا ہے. اللہ اکبر، اللہ، ایسی شخصیت کا اور ہونا جو ضروری ہے. زکوٰۃ فطرے کھاتے ہیں وہ ادھر ادھر رجوع کرتے پھرتے ہیں، وہ چاہے شفیع عثمانی ہو، چاہے مفتی طارق مسعود ہو، بے شک بے شک چاہے منصور مہنگل ہو، بے شک بے شک چاہے طارق جمیل ہو، بے شک بے شک چاہے معاصر مدنی ہو، بے شک بے چاہے شک. معاذ سفیان ہو، چاہے بے شک. معاذ شکیب ہو، چاہے مفتی ابوالقاسم صاحب ہوں، جی چاہے جی مولانا سلمان ندوی ہوں. مولانا سلمان ندوی بھی نہیں کرتا ہے، وہی بندہ ہے. سمجھ گئے. مواسات صاحب جو ہے اس سمے دین اسلام کی ایک نشانی، ان کا مسلمان ہونا یہ اسلام کے صحیح ہونے کی نشانی ہے. بے شک بے شک. ہے. میں وہی جملہ نقل کروں گا جو علامہ اقبال نے جو انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کے لیے نقل کیا. سامعین، جس سعد کاندھلوی کی شان میں یہ تبلیغی زمین و آسمان کے قلابے ملا رہے تھے، اس کی حقیقت یہ ہے کہ دیوبندیوں کا اس پر اتفاق ہے کہ اس کی تربیت نہیں ہوئی. سعد کاندھلوی کی تربیت نہیں ہوئی ہے کیونکہ جب اس کے والد فوت ہوئے تو اس وقت یہ بچے تھے، علم اس کے پاس نہیں ہے، اور اس کے متعلق مدرسہ والوں سے فتویٰ لیا جائے تو بہت خراب فتویٰ دیں گے. یہ سب میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ یہ کہنا ہے ارشد مدنی کا. سنیں اس آڈیو میں. اور دوسری بات یہ ہے جی کہ اس میں سب کا اتفاق ہے جی کہ مولانا سعد صاحب کی تربیت نہیں ہوئی ہے. جی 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 ان کے والد کا انتقال ہوا، یہ بچے تھے. جی ہاں سر. دادا کو تو شاید انہوں نے دیکھا بھی نہیں ہے، جی جی. علم ان کے پاس نہیں ہے. اچھا اچھا اچھا. وہ تقریروں میں ایسی باتیں کہہ دیتے ہیں کہ اگر مدرسوں والوں سے فتویٰ پوچھا جائے جی تو وہ بہت خراب فتویٰ لکھیں گے. جی جی سر. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری ہے کہ جی ایک شورا ہو جس کے سامنے وہ اپنے بیانات رکھا کریں. جی ہاں وہ ان بیانات کو جب یہ کہیں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے جی تب اس کے بعد وہ تقریریں کریں. جی. ورنہ تو ان کے غلط بیان سن کر کے لوگ جماعتوں میں جائیں گے اور وہاں تقریریں کرنے لگیں تو یہ تو ایک فتنہ کھڑا ہو جائے گا. بہرحال سامعین، جب ہم نے مفتی جمیل احمد قاسمی کے اس کمنٹ کی تلاش کی تو ہمیں یہ مل گیا فیس بک پر. جیسا کہ آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں، لکھا ہوا ہے کہ امام مہدی خلیفۃ المسلمین مولانا سعد صاحب سے لامحدود محبت ہے. اگر حضرت جی نہ ہوتے تو نہ دنیا، آسمان، زمین، کائنات کچھ بھی نہ ہوتی. آخری زمانے کے امام مہدی حضرت جی ہی ہیں، جس میں کوئی شک نہیں. لیکن سامعین، اس کے اوپر جو کمنٹ کیا گیا ہے، جو تحریر لکھی گئی ہے، وہ پڑھنے اور سننے کے قابل ہیں. دیکھیں، بھیجنے والے ہیں فیضان سبحانی. یہ کہتے ہیں جب ان مغلوب الحال تبلیغی مولویوں اور مفتیوں کا یہ حال ہے تو سیدھی سادی عوام الناس کا کیا حال ہوگا. مجھے لگتا ہے یہ لوگ اس سعد کاندھلوی کو اپنا مسیحا بنا کر چھوڑیں گے. خطرہ ہے کہ کہیں لوگ اس کی پوجا شروع نہ کر دیں. اللہ تعالیٰ اس فتین کے فتنے سے پوری امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے. آمین یا رب العالمین. محمد فیضان سبحانی. تو سامعین و ناظرین، ساری باتیں، سارے حوالے ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اب آپ آج کی اس ویڈیو اور ان باتوں کے تعلق سے کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں، اور اس ویڈیو کو محفوظ کر کے رکھ لیں تاکہ جب بھی آپ کے علاقے میں، آپ کے ارد گرد کوئی تبلیغی جماعت کا چاہنے والا کسی بھی طریقے سے، یا پھر کوئی سنی ہونے کے باوجود تبلیغی جماعت کو دودھ کا دھلا اور اسے دین کا کام کرنے والا سمجھنے کی حماقت کرتے ہوں، تو ان کو یہ ویڈیو دکھائیں اور ان کو بتائیں کہ یہ لوگ کیسے گمراہ خود بھی ہیں اور لوگوں کو بھی کیسے گمراہ کرتے ہیں. اس لیے اس ویڈیو کو محفوظ کر لیں، اور ممکن ہو تو اپنے دوست میں، احباب میں زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ ویڈیو آسانی سے پہنچے اور لوگوں کے سامنے تبلیغی جماعت کا کالا سچ اچھے سے آ سکے. شکریہ. جزاک اللہ خیرہ.